पाकिस्तानी बॉलर्स 206 रन्स का दिफा करने में भी नाकाम। दूसरा T20 जनूबी अफ्रीका ने 7 विकेटों से जीत लिया। 207 रन्स हदफ के ताक़ुब में ब्रिक्स ने सेंचुरी दाग दी। 117 रन्स बनाकर आउट हुए मेजबान टीम ने हदफ आखिरी ओवर में पूरा कर लिया। पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए 206 रन्स बनाए। साइम अयूब 98 रन्स के साथ टॉप स्कोरर रहे। बाबर ने 31 और इरफान ने 30 रन स्कोर किए। जनूबी अफ्रीका ने 3 मैचों की सीरीज में 2-0 की फैसलाकुन बर्तरी हासिल कर ली। सीरीज के तमाम मैचेस स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल मंजूर कर लिया। भारतीय मीडिया का दावा, आईसीसी की वर्चुअल मीटिंग आज होगी। ज़राए का कहना है चैंपियंस ट्रॉफी के तमाम मामलात और शेड्यूल तय होने का इम्कान है। भारत अपने मैच दुबई में खेलेगा। चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल कहां होगा? पाकिस्तान का मुतालबा है भारत ना पहुंचा तो फाइनल लाहौर में खेला जाएगा। वर्चुअल मीटिंग में हतमी फैसला होगा। पाकिस्तान 2026 के T20 वर्ल्ड कप के लिए भारत नहीं जाएगा। पाक भारत मैच कोलंबो में खेला जाएगा। पाकिस्तान को 2027 के आईसीसी विमेंस टूर्नामेंट की मेज़बानी भी मिलेगी। चैंपियंस ट्रॉफी शेड्यूल में ताख़ीर की वजह से ब्रॉडकास्टर्स नाखुश। ब्रॉडकास्टर्स का 50 ओवर के बजाय T20 तर्ज का इवेंट कराने पर इसरार। फौजी अदालतें 85 मुल्जिमान का फैसला सुना दें। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने इजाजत दे दी। आईनी बेंच ने समाअत का हुक्म जारी करते हुए कहा, सजा पाने वाले अफराद फौजदारी अदालतों में अपील का हक रखते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मिलिट्री कोर्ट्स को सिविलियंस के केसेस का फैसला सुनाने की इजाज़त देने पर तशवीश का इजहार। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने आलमी अदालत जाने का इंदिया दे दिया। कहा, नज़र सानी दायर करें या आलमी अदालत जाएं, इस पर मुशावरत हो रही है। आईनी बेंच से मुताल्लिक़ हमारे ख़दशात दुरुस्त साबित हुए। और एक सूबे के गवर्नर की कुर्सी बहुत जल्द जाने वाली है। सेनेटर फैसल वादा का इंकशाफ। प्रोग्राम एतराज़ में गुफ्तगू करते हुए साबिक वफाकी वज़ीर ने कहा, एक गवर्नर मुश्किल में आने वाला है। जो नाम बेच रहा है, माल बना रहा है, झूठ भी बोल रहा है, उसकी बारी आ गई है। 1 हफ्ता भी हो सकता है, 2 माह भी हो सकते हैं। बहुत जल्द रोल बैक होगा। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल मंजूर होने से आलमी सतह पर पाबंदियों का खदशा है। FATF और दीगर आलमी इदारे अपनी आरा और रेटिंग्स में तब्दीली ला सकते हैं। बैनुल अक़वामी उमूर को मद्देनजर रखा जाए। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर के एतराज़ात की तफसीलात सामने आ गई। सदर आसिफ जरदारी ने सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट पर 8 एतराज़ात उठाए। कहा, मदरसा एजुकेशन बोर्ड ऑर्डिनेंस 2001 मौजूद है, नई कानून साजी मुमकिन नहीं। रजिस्ट्रेशन से फ़िरकावारियत के फैलाव का खदशा पैदा होगा। बहुत से मदरसों से अमन व अमान खराब होने का अंदेशा होगा। सदर के एतराज़ात पर हुकूमत ने गौर शुरू कर दिया। वज़ीर आज़म की जानिब से दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिशें जारी। JUI ने मदारिस एक्ट पर सदर के एतराज़ात को हैरान कुन करार दे दिया। तर्जुमान ने कहा, सदर मुमलिकत के एतराज़ात का तरीक़ा कानून के मुताबिक नहीं। एतराज़ात आईन में दी गई मुद्दत के बाद आए। स्पीकर ऑफिस के जवाब पर ऐवान सदर ने अपने एतराज़ात पर दोबारा जोर नहीं दिया। सदर की जानिब से मुजव्वज़ा तरमीम पर एतराज़ के साथ तजावीज़ और हल भी भेजा जाता है। मदारिस बिल में कोई तजावीज़ और हल नहीं बताए गए। लगता है ऐवान सदर बैरूनी दबाव का शिकार है। तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर वाक़यात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, जानना चाहते हैं गोली चलाने का हुक्म किसने दिया। हम शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी को जिम्मेदार समझते हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, 2 शराइत पूरी करें फिर मुज़ाकरात करेंगे। पहले 26 नवंबर के एहतजाज पर कमीशन बनाएं, बेगुनाह कारकुनों को रिहा करें। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहिबजादा हामिद रजा का कहना था, माइनस बानी PTI मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं होगा।
محمود اچکزئی کی رہائش گاہ پر اپوزیشن رہنماؤں کا اہم اجلاس، اتحادیوں کو پی ٹی آئی کے حکومت سے مذاکرات پر تحفظات۔ دسمبر کو 1 بجے باغ ناران حیات آباد پشاور میں اجتماع کا انعقاد ہو رہا ہے۔ ہمارے تحفظات، ہمارے خدشات دور کیے جائیں۔ آپ نے کچھ جو مداری بٹھائے ہوئے ہیں، روزانہ بیٹھ کے ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہیں، آپ یہ جو سازشیں کر رہے ہیں، نفرتیں پیدا کر رہے ہیں، آپ کا انٹرسٹ صرف آپ کا لوٹا ہوا پیسہ ہے۔ آپ نے پاکستان چھوڑ کے نکل جانا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا ڈی چوک احتجاج پر حکومتی رویے کے خلاف تعزیتی اجتماع کا اعلان، کہا ٹی وی پر بیٹھ کر ٹوپی ڈرامہ کرنے والے مداری نفرت پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، نفرت پھیلانے والوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ مطلب پرست سیاستدان فوج اور عوام کو لڑانا چاہتے ہیں، اپنے پیسے بچانے کے لیے بیٹھے سیاستدانوں نے ملک سے بھاگ جانا ہے، فرعونیت بے نقاب کر کے تکبر کا بت توڑیں گے، اپنا حق چھین کر لینا جانتے ہیں۔ اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر جھوٹے بیانیے پر پک ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہرمیت سنگھ کے خلاف گمراہ کن ٹویٹ پر ایف آئی اے سائبر کرائم اسلام آباد میں مقدمہ درج کیا گیا۔ ایف آئی آر میں کہا گیا عام لوگوں کو پرتشدد کارروائیوں کی طرف مائل کرنے کی کوشش کی گئی۔ بدنیتی پر مبنی بیانیے میں 24 سے 27 نومبر کے واقعات بھی شامل ہیں۔ فتنہ الخوارج کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی تابڑ توڑ کارروائیاں، 9 دسمبر سے جاری مختلف آپریشنز میں 43 خارجی دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا گیا۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں مختلف آپریشنز، لکی مروت میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں 6 خارجی مارے گئے۔ خیبر پختونخوا میں 9 دسمبر سے اب تک 18 خارجی مارے جا چکے۔ بلوچستان میں موسیٰ خیل اور پنجگور میں آپریشن کے دوران 10 دہشت گرد ہلاک۔ 9 دسمبر سے اب تک آپریشنز میں 25 دہشت گرد ٹھکانے لگا دیے گئے۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں، امن کے قیام تک آپریشنز جاری رکھیں گے۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے ججز کے خلاف 30 شکایات خارج کر دی، اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ سپریم جوڈیشل کونسل اجلاس چیف جسٹس یاحییٰ آفریدی کی سربراہی میں ہوا۔ ججز ضابطہ اخلاق اور جوڈیشل کونسل رولز 2005 میں ترمیم سے متعلق ایجنڈے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کونسل نے آرٹیکل 209 کے تحت درج 35 شکایات کا جائزہ لیا۔ کونسل نے 5 شکایات پر ججز سے رائے طلب کر لی۔ جوڈیشل کونسل اجلاس میں جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دی گئی۔ کمیٹی کوڈ آف کنڈکٹ اور کونسل انکوائری طریقہ کار میں ترامیم تجویز کرے گی۔ وزیر اعظم کی بجلی نرخ کم کرنے اور مستقبل میں پیداواری منصوبوں میں لاہے عمل پر عمل تیز کرنے کی ہدایت۔ اجلاس سے خطاب میں کہا مستقبل میں کم لاگت بجلی منصوبوں کو ہی ترجیح دی جائے، بجلی پیداوار کے منصوبوں کے لیے مقامی وسائل کو ترجیح دی جائے۔ پن بجلی منصوبے کم لاگت کے ایسے ذرائع ہیں جن سے ماحول دوست اور سستی بجلی فراہم ہوگی۔ بجلی کی موجودہ استعداد کو بھی شمسی توانائی پر منتقل کیا جائے۔ زیادہ ایندھن سے کم بجلی پیدا کرنے والے فرسودہ بجلی گھروں کو فوراً بند کیا جائے۔ کراچی میں آج بھی ہیوی ٹریفک نے 3 افراد کی جان لے لی۔ کورنگی ناصر جمپ پر ٹریلر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے خاتون کی گود میں بیٹھا بچہ گر کر جاں بحق ہو گیا، ڈرائیور گرفتار۔ سپر ہائی وے جمالی پل کے قریب سیمنٹ سے لدے ٹرک کی موٹر سائیکل کو ٹکر، 2 افراد جاں بحق۔ حادثے کے نتیجے میں ٹرک پر لدے سیمنٹ کی بوریاں بھی گر گئیں۔